अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहुत दिलचस्प सूरत हाल है। बंद कमरों में एक और मुलाकात में ये कहा गया है कि इमरान खान से हम नहीं जीत पा रहे। वजह क्या है? अवाम क्यों नहीं मान रहे? अनोखे लाडले की क्योंकि सारी बातें मानी जा रही हैं, तो अनोखे लाडले ने कह दिया है कि पंजाब से मुझे 120 से ज़्यादा सीटें जितवा के दें। वैसे शर्म का मकाम है कि नवाज शरीफ की 40 साल की सियासत का निचोड़ ये है कि सीटें बड़े घर वाले जितवा के दें। अगर कुछ किया होता अपनी पिछली 3 बारियों में तो आज किसी की मदद की ज़रूरत ना पड़ती। लेकिन जाहिर है आज भी जो लोग बैठे हैं वो भी अपने इक़्तिदार के लालच में बैठे हैं। सूरत हाल में आपको बता देता हूं कि क्या है। ग्राउंड से जो ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स हासिल की गई हैं उसके बाद ये मैं आपको बावसूख तरीके से बता रहा हूं कि संजीदगी से गौर किया जा रहा है कि 8 फरवरी को भी इलेक्शन ना करवाए जाएं। और इससे पहले कोई फॉल्स फ्लैग, कोई बड़ा हमला हो सकता है, कोई दहशत गर्दाना हमला हो सकता है, कोई बड़ी कार्रवाई हो सकती है। भारत से तो मेरा नहीं ख्याल कि कुछ ऐसा होगा, वैसे कर भी सकते हैं क्योंकि भारत अब सेम पेज पर है। इस हद तक ग्राउंड सूरत हाल जो है वो ख़राब है इमरान खान के लिए। और ये जो ऑप्टिक्स बनाए जा रहे हैं, ज़रा गौर करें, रजीम चेंज ऑपरेशन पर खुद मोहर तस्दीक सब्त कर रहे हैं। पहले कहते हैं कि अमरीकी सफ़ीर ने नवाज शरीफ के साथ मिलकर कहा कि नून लीग को ही अवाम इक़्तिदार देगी। दूसरी चीज़ ये सामने आई कि अमरीकी सफ़ीर ने तमाम सियासी जमातों के लीडरान से मुलाकात की, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी लीडर से मुलाकात नहीं की। क्या ये एक और गवाही नहीं है रजीम चेंज ऑपरेशन की कि जिस पार्टी के खिलाफ आपने रजीम चेंज ऑपरेशन किया उसके अलावा आप सबसे मिलते फिर रहे हैं? ये सोच बैठे हैं। और मैं आपको इनकी हकीकी सोच बता रहा हूं कि पंजाब में तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि इतने बड़े पैमाने पर इलेक्टेबल्स कभी हार सकें। और जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो नंबर 1, नंबर 2 और नंबर 3 कैंडिडेट को भी ये खड़ा नहीं होने देंगे। तो आराम से हम नून लीग को जितनी चाहेंगे सीटें जितवा लेंगे, क्योंकि नून लीग एक लिहाज से समझें कि अकेली भाग रही होगी, इन्हें ये लगता है। जबकि ग्राउंड रियलिटी ये है, मसलन फ़ारूक हबीब जो पीटीआई के एक मकबूल लीडर थे, फैसलाबाद में तहरीक इंसाफ के टिकट पे वो कहीं से खड़े हो जाते तो जीत जाते। अब वो 2 असला बरदार लोगों के साथ रात को अंधेरे में जो है वो वोट मांगते फिर रहे हैं गलियों में, और साथ 2 असला बरदार लोग रखे हुए हैं क्योंकि ख़तरा है कि लोग गिरेबान ना पकड़ लें। फिर पिछले दिनों किसी नून लीगी ओहदेदार या लोकल लीडर के साथ जो हुआ इंतहाई काबिल मज़म्मत है, लेकिन इसको हमने समझना भी है। लोग नाक तक आए हुए हैं। जो आखिरी वजह है जिस वजह से लोग ये जबर बर्दाश्त कर रहे हैं, थोड़ा खामोश होकर बैठे हुए हैं, उसकी वजह यह है कि ये जो प्रेशर कुकर में बहुत ज़्यादा प्रेशर जमा है, लोगों को ये लगता है कि इलेक्शन का मौका मिलेगा, लोग अपने वोट से अपना गुस्सा निकालेंगे। 2 गलतियां आप करेंगे और मुल्क को तबाही की तरफ लेके जाएंगे। नंबर 1, अगर आपने इलेक्शन ना करवाए 8 फरवरी को और आपने इसको फिर डिले कर दिया, ये बहुत बड़ी गलती होगी। या इलेक्शन हुए तो उससे भी बड़ी गलती ये होगी कि आपने आरटीएस बिठा के या धांधला करके या झुर्लू फेर के डब्बे में पड़े वोट तब्दील कर दिया और किसी और को जितवा दिया। ऐसी तबाही आएगी कि आप तस्वुर भी नहीं कर सकते। बड़े बड़े इनकलाब को लोग भूल जाएंगे जो पाकिस्तान में होगा। लोगों की बर्दाश्त ख़त्म हो चुकी है। एक उम्मीद उनके साथ जुड़ी है कि इलेक्शन होगा और हम सब कुछ ठीक कर लेंगे, हालात को बेहतर कर लेंगे, इलेक्शन के बाद हालात बेहतरी की तरफ चले जाएंगे। ये वजह है लोग डट के खड़े हुए हैं, और ये वजह है कि उन्होंने जब्त भी किया हुआ है। डट के तो वो फिर भी खड़े रहेंगे, लेकिन जब्त उनका टूट जाएगा। और जब 25 करोड़ लोगों में से 60-70% का जब्त टूट जाए, जब आपकी 10 करोड़ की आबादी खत्ते गुर्बत से नीचे हो और आप उससे तमाम उम्मीदें भी छीन लें, ना उनको सेहत मिले, ना तालीम मिले, ना इंसाफ मिले, ना 2 वक्त की रोटी मिले, उनके बच्चों का कोई मुस्तकबिल ना हो, आप मुझे बताएं कि वो किस लिए खामोश अपने घरों में बैठेंगे। लेकिन ये बात फैसला साजों को शायद अभी समझ नहीं आ रही, इसलिए बस जिद है कि पाकिस्तान तोड़ने का रिस्क लिया जाएगा, लेकिन इमरान खान को आने से रोकने की पूरी कोशिश की जाएगी। इस वक्त ऑप्टिक्स क्या हैं? अमरीकी सफ़ीर मिल रहे हैं, बरतानवी सफ़ीर मिल रहे हैं, आगे पीछे लटर पटर सब कुछ हो रहा है। वजह क्या है? ऑप्टिक्स बनाए जा रहे हैं।
آپ کو ڈی مورلائز کیا جا رہا ہے، لیکن بند کمروں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کی واٹ لگی ہوئی ہے، ان کے پسینے چھوٹے ہوئے ہیں، ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کریں تو کیا کریں۔ کبھی کالجوں میں نمائندے بھیجتے ہیں، کبھی سکولوں میں اپنے نمائندے بھیج رہے ہیں، گراس روٹ لیول سے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کام کیا جا رہا ہے، اس کے باوجود بات نہیں بن رہی۔ ملک کا بچہ ایک ہی بندے کا نام لیتا ہے۔ اب کراچی میں جو ریسنٹ سرویز ہوئے ہیں، لیاری میں جو سروے ہوا ہے، آپ ان کے نتائج دیکھیں، آپ کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جائیں گی۔ تو یہ لوگ حقائق سے کتنے دور نظر آتے ہیں۔ کیا برطانیہ کے سفیر کو نہیں پتا کہ پاکستان میں اس ٹائم کون مقبول لیڈر ہے؟ کیا ملک امریکہ کے سفیر کو نہیں پتا کہ پاکستان میں کون مقبول ہے؟ کیا باقی ممالک جو ملاقاتیں کرتے پھر رہے ہیں، کبھی بڑے گھر جاتے ہیں، کبھی ان سیاستدانوں سے ملتے ہیں، انہیں نہیں پتا؟ ایک ایک چیز کی رپورٹ دی جاتی ہے، اخبار یہاں پڑھے جاتے ہیں، سوشل میڈیا کو فالو کیا جاتا ہے، لوکل ہر چیز انہیں پتہ ہے۔ کیوں زور لگا رہے ہیں؟ کیونکہ صرف نواز شریف بھی کچھ نہیں کر پا رہا، اسٹیبلشمنٹ نواز شریف کے ساتھ مل کر کچھ نہیں کر سکتی، پھر امریکہ بھی آ گیا، برطانیہ بھی آ گیا، یورپی یونین بھی آ گیا، ابھی بھارت اور اسرائیل کو بھی بلا لو، پھر بھی ناکام ہو جاؤ گے۔ کیونکہ بات وہی ہے کہ ووٹ تو 25 کروڑ لوگوں نے ہی ڈالنا ہے، اور اس بار انہوں نے بدلہ لینا ہے۔ انہوں نے 25 مئی کو ماؤں بہنوں کے ساتھ جو ظلم کیا اس کا بدلہ لینا ہے، ارشد شریف کے قتل کا بدلہ لینا ہے، عمران خان پہ قاتلانہ حملے کا بدلہ لینا ہے، عمران خان کا گھر توڑنے کا، اس کی تذلیل کرنے کا، اس کو گریبان سے پکڑ کے گھسیٹنے کا بدلہ لینا ہے، ضلع شاہ کا بدلہ لینا ہے، معظم کا بدلہ لینا ہے، اور اس طرح کے 25 مزید اور لوگ ہیں جن کو اس دن شہید کیا گیا۔ یہ قوم ان سب کا بدلہ لے گی، پھر خاص طور پر 9 مئی کے بعد جو ظلم کیا گیا اس قوم کے ساتھ، اس کا قوم یہ بدلہ لے گی، اور یہ الیکشن میں ووٹ کے ذریعے بدلہ لیا جائے گا۔ آپ لوگ تیار ہو جائیں۔ یہ جو کہہ رہے ہیں نون لیگ کو کہ کوشش کریں کہ آپ کو 120 سیٹیں پنجاب سے جتوا دیں، آپ نے یہی وعدہ پنجاب کے ضمنی انتخابات میں کیا تھا کہ 20 میں سے 16 سیٹیں ہم آپ کو جتوا دیں گے میاں صاحب، اور پھر کیا ہوا تھا؟ آپ کو چھٹی کا دودھ یاد آ گیا تھا، آپ کو رات کو RTS بٹھانا پڑا تھا، پھر بھی آپ نتائج تبدیل نہیں کر سکے تھے۔ لیکن میں ان کی باریک واردات آپ کو بتا دوں، اس پر تفصیل سے میں بات کسی اور ویڈیو میں کروں گا۔ ناظرین اکرام، نادرا کا چیئرمین ایک حاضر سروس جرنیل کو لگایا گیا ہے۔ نادرا کا پورا کنٹرول حاضر سروس جرنیل کے پاس ہے۔ الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ ان کے پاس اپنا کوئی سرور نہیں ہے جس پہ وہ ڈیٹا رکھ سکیں، وہ نادرا کا سرور استعمال کریں گے، یعنی الیکشن کا سارا ڈیٹا ڈائریکٹلی نادرا کے ہیڈ آفس یا جہاں بھی ان کے سرورز پڑے ہوئے ہیں وہاں پہ سٹور ہوگا، اور اس کے بعد کس کے پاس ایکسیس ہوگی؟ ایک حاضر سروس جرنیل کے پاس۔ کہہ تو آپ اس کو کھلی دھاندلی سکتے ہیں، لیکن سمجھدار لوگوں کو پھر بھی لگتا ہے کہ شاید ہم لوگوں کو بے وقوف بنا لیں گے اور ایسے کام کر لیں گے، لیکن ملک کے بچے کو پتا ہوگا کہ کس طریقے سے RTS بٹھایا جائے گا، کس طریقے سے سرور کو اوور لوڈ کیا جائے گا، اور پھر سرور کے ساتھ لوکل مشین کنیکٹ کر کے اپنی مرضی سے RTS میں نتائج تبدیل کر لیے جائیں گے۔ یہ بچہ جانتا ہے، اور اگر کوئی ایسا کرنے کا ارادہ رکھتا ہے جو کہ یقیناً ان کا ہے، تو میرے خیال میں ان کو اپنا پلان بدل لینا چاہیے اور کچھ اور سوچنا چاہیے۔ میرے خیال میں بہتر یہ ہے کہ جن لوگوں کو تکلیف ہے کہ عمران خان آ گیا تو ہمیں چھوڑے گا نہیں، وہ ایک کام کر سکتے ہیں، 8 فروری سے پہلے ملک چھوڑ کے چلے جائیں، اور ملک میں صاف شفاف انتخابات ہونے کے راستے میں رکاوٹ نہ ڈالیں۔ ملک اہم ہے، چند شخصیات اہم نہیں ہیں، ملک اہم ہے، اور ملک کا فیصلہ ملک کی عوام کریں گے، اور اگر عوام کی اکثریت کہتی ہے کہ ہم عمران خان کو ووٹ دیں گے تو کوئی فرد واحد یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہمیں وہ قبول نہیں ہے اس لیے ہم اس کو آنے نہیں دیں گے۔ یہ فیصلہ آپ کے کرنے کا نہیں ہے، یہ فیصلہ عوام کے کرنے کا ہے۔ یہ بات ابھی آپ کو سمجھ نہ آئی تو 8 فروری کو آپ کوئی ہینکی پھینکی کر کے دیکھ لیں، آپ کو عوام بڑے اچھے طریقے سے سمجھا دے گی۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔